हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, जब कुरान का हाफिज, कुरान का कारी इस दुनिया से रुखसत होता है, अल्लाह अकबर, और फौत होता है, उसका इंतकाल हो जाता है, जब उसका जनाजा लेकर जा रहे होते हैं, अभी वो कब्र में रखा नहीं गया, अभी तो उसको लेकर जा रहे हैं कब्रिस्तान की तरफ, अल्लाह की तरफ से कब्र की मिट्टी को आवाज आती है, क्या ला तअकुली लहमहु, हे कब्र की मिट्टी खबरदार, जो तेरे अंदर आ रहा है इसका जिस्म नहीं खाना। ये कब्र की मिट्टी को अल्लाह की तरफ से आवाज आती है। किसके लिए आवाज आती है? जो अपने सीने में अल्लाह के कलाम कुरान को महफूज करके दुनिया से जा रहे हैं, जिसने अपने दिल में अल्लाह का कलाम महफूज कर लिया, याद कर लिया, हिफ्ज कर लिया है, जब वो दुनिया से रुखसत होता है, उसका इंतकाल होता है, तो अल्लाह कब्र की मिट्टी को आवाज देता है और फरमाता है, ला तअकुली लहमहु, हे कब्र की मिट्टी खबरदार, जो तेरे अंदर आ रहा है उसका जिस्म नहीं खाना। बड़े चौधरी, राजे, महाराजे, अमीर, कबीर, जुब्बे कुब्बे वाले, बड़े बड़े मर्तबे वाले, बड़े मनसब वाले बादशाह वगैरह इस दुनिया से रुखसत होते हैं, मगर किसी को रब की तरफ से कब्र की मिट्टी को आवाज नहीं आती। अल्लाह अकबर। अब यहाँ हदीस के अगले हिस्से को तवज्जो के साथ समाप्त की। अब होना ही चाहिए था, क्या होना चाहिए था? कब्र की मिट्टी अल्लाह से अर्ज करती, मौला मैं समझ गई कि तेरा कोई नेक, दीनदार, परहेजगार बंदा है जिससे मुझे नहीं खाने का हुक्म होगा, लेकिन मिट्टी ये जवाब नहीं देती। अल्लाह अकबर। हदीस से बात है, फरमाया कैफा अकलु लहमहु कलामुका फी बुअदी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, हे मेरे रब, ये कब्र की मिट्टी कह रही। रसूलुल्लाह फरमाते कब्र की मिट्टी अल्लाह को जवाब देती है। जब अल्लाह ये फरमाता है, हे कब्र की मिट्टी तेरे अंदर जो आ रहा है तो उसके जिस्म को नहीं खाना, तो कब्र की मिट्टी रब को जवाब देती है, हे मेरे रब, मैं इसका जिस्म कैसे खा सकती हूँ जिसके सीने में तेरा कुरान महफूज है। हाफिज़ कुरान की शान कब्र की मिट्टी भी जानती, उसको भी पता है कि इसका मकाम क्या है, इसका मर्तबा क्या है, इसकी अजमत क्या है, इसकी शान क्या है। कब्र की मिट्टी जानती है, लेकिन हम नहीं जानते, हम दुनियादार लोग नहीं जानते। हमें पता नहीं कि हाफिज़ कुरान की शान क्या है, हाफिज़ कुरान का मकाम क्या है, हाफिज़ कुरान का मर्तबा क्या है। हमें कुछ इल्म नहीं है हाफिज़ कुरान के बारे में। हम एक आम आदमी की तरह से उसको अपनी निगाहों में ले लेते और उसको हैसियत नहीं देते। सुनिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला, बहुत जलीलुल क़द्र साहबी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन का गवर्नर बनाकर भेज रहे हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी हज़रत मुआज़ बिन जबल से इरशाद फरमाया, मुआज़ ऊंट पर बैठ जाओ। ऊंट खड़ा हुआ था, हज़रत मुआज़ ने ऊंट को इशारा किया, ऊंट बैठ गया। जब ऊंट बैठ गया तो हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला ऊंट पर सवार हो गए, ऊंट खड़ा हो गया, ऊंट खड़ा हो गया। जब ऊंट खड़ा हुआ, खड़े होकर चलने लगा। जब ऊंट चलने लगा, रसूलुल्लाह ने ऊंट के बुहार अपने हाथ में पकड़, ऊंट की लगाम अपने हाथ में पकड़ दी और चलने लगे। ये सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ऊंट पर बैठे हुए थे तड़प गए, डर गए। अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, ये तो बेहद बेअदबी है। या रसूलुल्लाह, ये तो इंतहाई दर्जे की बेअदबी है कि गुलाम ऊंट पर बैठा हो और आका ऊंट की लगाम पकड़ कर चले। या रसूलुल्लाह, ये नहीं हो सकता। आका करीम ने इरशाद फरमाया, बात बैठे रहो, आज तुम इसी तरह ऊपर बैठे रहो। और सुनो क्या फरमाया, मेरे आका ने फरमाया, मां मैं तुम्हारी इज्जत नहीं कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह की ये भी जलील क़द्र साहबी है, ये तो सहाबा में बहुत बड़ा मकाम है। हज़रत मुआज़ बिन जबल, मेरे आका फरमाते, मुआज़ मैं तुम्हारी इज्जत नहीं कर रहा हूँ, बल्कि तुम्हारे सीने में जो अल्लाह का कलाम कुरान महफूज है, उसकी वजह से तुम्हारी इज्जत कर रहा हूँ। अल्लाह के रसूल ने हाफिज़ कुरान की इज्जत की है। और फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुआज़ तुम्हें पता है जिसके सीने में कुरान होता है, जो कुरान का हाफिज होता है, अल्लाह का दोस्त हुआ करता है। हाफिज कुरान अल्लाह का दोस्त है, तो जो अल्लाह का दोस्त होगा तो अल्लाह को महबूब नहीं होगा, अल्लाह का पसंदीदा नहीं होगा, अल्लाह के लिए मकबूल बंदा नहीं होगा, हम लोगों से अच्छा नहीं होगा, हमसे बेहतर नहीं होगा, उसका मकाम उसकी शान हमसे बुलंद नहीं होगी, लेकिन हम शान उसकी शान को समझते नहीं, उसके मकाम को समझते नहीं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सुबह बादशाह गुजरा, ये बादशाह सदियों से चली आ रही। सुबह बादशाह ऐसा बादशाह है कि जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में बादशाह बता दिया। वो बादशाह वाहिद सुबकरी जिन्होंने तारीख का मुताला किया, उन्होंने इसको भी पढ़ा हो। सुबकरी बादशाह वो है कि जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में बादशाह बता दिया, जाओ हम तेरे बादशाह बता कर, और फिर न जाने कितनी पुश्तों में उसकी बादशाह चली, कई पुश्तों तक उसकी बादशाह चलती रही। उसका बेटा एक सफर पे था, रात की तारीकी में अपने गुलाम और खुदानों के साथ निकला। शमें रोशन थी और शमें सोने की शमें रोशन थी। बादशाह चला जा रहा है अपनी सवारी पे, सफर पर निकला हुआ है, खुदाम नौकर आगे पीछे चल रहे हैं। एक रास्ते से जब गुजर रहा तो देखा एक मदरसा, अंधेरा, उसमें लाइट नहीं है, रोशनी का इंतजाम नहीं है, कोई दिया नहीं चल रहा। एक मदरसे का तालिब इल्म मदरसे के बाहर खड़े होकर अपना कुरान को देखता है,
اور جب وہ سبق یاد کرتے ہوئے بھول جاتا ہے تو قریب ہی ایک بنیے کی دکان ہوتی ہے جسے ہم آج کل جنرل اسٹور کہتے ہیں، ایک بنیے کی دکان ہے، واقعہ چل رہا ہوتا ہے، وہ طالب علم اس بنیے کی دکان پہ جاتا ہے، روشنی میں اپنا سبق دیکھتا ہے، پھر اپنی جگہ آ کر اس سبق کو یاد کرنے لگتا ہے، پھر جاتا ہے، پھر سبق روشنی میں دیکھتا ہے، پھر آ کر یاد کرنے لگتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، علم کی یہ طلب، یہ لگن اپنی زندگی میں پہلی بات ہے کہ علم اس طرح بھی حاصل کیا تھا، علم کا ایسا شوق بھی ہوتا ہے کہ تاریخی میں بھی علم پڑھنے والے اس حالت میں اپنے علم یاد کرنے کے لیے، پڑھنے کے لیے اپنا وقت نکالتے ہیں۔ اللہ، جب یہ طلب دیکھی اس طالب علم کہ اس کو اپنے علم کو یاد کرنے پڑھنے کا اتنا شوق ہے، اس نے اپنے خان میں ڈھونڈ دیا کہ سونے کی شمع اس طالب علم کو دے، جس سونے کی شمع چل رہی تھی، جو روشنی پھیلا رہی تھی راستے میں، یہ شمع روشن جو ہو رہی ہے، یہ طالب علم کو دے۔ جب اس طالب علم کو روشن شمع مل گئی سونے کی، وہ خوش ہو گیا، وہ خوش بھی ہو گیا، اب اسے بار بار بنیے کی دکان پہ جانے کی ضرورت نہیں، اب اس کے پاس روشنی آ گئی، اب وہ اسی روشنی پڑھتے رہا، وہ خوش ہو گیا۔ بادشاہ اپنے محل میں آیا، رات ہوئی، سو گیا، وہ خود تو سو گیا لیکن اس کا مقدر جاگ اٹھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں تشریف لیا اور فرمایا، اے سلطان محمود غزنوی، تو نے ہمارے وارث کی عزت کی ہے۔ اب اس سے اندازہ لگا کہ رسول اللہ کیا فرمایا، تو نے ہمارے وارث کی عزت کی، کیا مطلب؟ یعنی جو قرآن کا دین کا علم حاصل کرتے وہ رسول اللہ کے وارث ہیں، رسول اللہ کی وراثت ہے، ان کے پاس علم رسول اللہ کی وراثت ہے۔ آقا نے فرمایا، اے محمود، تو نے ہمارے وارث کی عزت کی ہے، سن، میں کل قیامت کے دن تیری شفاعت کر رہا ہوں، کل قیامت کے دن میں تیری شفاعت کر رہا ہوں۔ کیوں کروائیں گے؟ اس لیے کہ طالب علم کی طرف کو اس کو دیکھتے ہوئے نے صرف اس کی مدد کی، روشنی سے مدد کی تھی۔ اللہ اور اس کے رسول کو یہ ادا اس کی اتنی پسند آئی، رسول اللہ نے فرمایا، قیامت میں تیری شفاعت کرا کے پھر جنت میں۔ اور جو دین کے علم حاصل کرنے والے قرآن کی تلاوت، قرآن کے طالب علم کی عزت و عظمت کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کیا کچھ کیسے نوازتا ہے، یہ ہم اور آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کے حافظ و قاری اور دین کا علم حاصل کرنے والوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے ساتھ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں قرآن خود بھی یاد کرنے پڑھنے اور اپنی اولاد کو بھی قرآن پڑھنے اور یاد کرانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم خود قرآن نہیں پڑھے، اولاد کو کیا پڑھائیں؟ جنہوں نے خود قرآن نہیں پڑھا وہ اولاد کو کیا پڑھائیں؟ اور جو اولاد کو قرآن نہیں پڑھا کے جاتے ہیں وہ دنیا کی تعریف تو خوب دلوا کے ڈاکٹر انجینئر بنوا کے پروفیسر بنا کے، لیکن قرآن نہیں پڑھایا تو ہوگا کیا؟ جانے کے بعد باپ قبر میں تڑپتا رہے گا، جس کو قرآن پڑھنے نہیں آتا اور سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھ کر آپ کو کیسے بخشے گا؟ بخشے گا تو وہی جس کو قرآن پڑھنا آتا ہو، اشارے ثواب تو وہی کرے گا جس کو قرآن سکھا کے بعد گیا ہو، جس کو قرآن پڑھوا کے بعد گیا ہوگا۔ تو مرنے کے بعد جب اولاد اشارے ثواب کرے گی، قرآن پڑھ کر دعا کرے گی، اللہ باپ کے درجہ بلند کر دے، لیکن کب ہوگا؟ جب اولاد قرآن پڑھے گی۔ ہم اس طرف توجہ نہیں کرتے، مدارس کھلے ہوئے ہیں لیکن ہمیں دنیا میں علم کی بڑی فکر ہے، دین کی علم کی فکر نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین علم حاصل کرنے، سیکھنے، یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں قرآن کریم کی محبت پیدا فرمائے اور ہمیں جب تک زندہ رکھے، اللہ اپنے حبیب کی، اپنے پیار کی محبت کے ساتھ زندہ رکھے۔ ہمارے اختتام